बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर नमाज के बाद अस्तगफिरुल्लाह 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 क्यों पढ़ा जाता है? नमाज के बाद अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ने का बार बार क्यों कहा जाता है? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने के फ़ज़ाइल व बरक़ात क्या क्या हैं? हर नमाज के बाद 3 बार अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ने में क्या हिकमतें पोशीदा हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद 3 बार अस्तगफिरुल्लाह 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 क्यों पढ़ा करते थे कि मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हर नमाज के बाद अस्तगफिरुल्लाह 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 3 बार क्यों पढ़ा जाता है, इसकी तफसील आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले एक हदीस मुबारक सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इस शख्स के लिए सआदत है जो अपने आमाल नामे में बहुत इस्तग़फ़ार पाता है, क्योंकि अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से हुक्म इलाही की तामील होती है। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से रिज़्क़ मुयस्सर आता और इसमें इजाफा होता है। अस्तग़फ़िरुल्लाह जन्नत में दाखिले का परवाना है। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से गुनाह माफ़ होते और ख़ताएं मिट जाती हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह मरने के बाद आदमी के दर्जात की बुलंदी का बाइस है। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से बलाएं टल जाती हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से दिल को पाकीज़गी हासिल होती है। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से बे औलादों को औलाद मिलती है। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से सेहत और तंदुरुस्ती कायम रहती है और इंसान अपनी जिस्मानी और रूहानी कुव्वतों से भरपूर फ़ायदा उठाता है। ये इस बेबस आदमी के लिए राह कुशादा है जिसके लिए ज़मीन तमाम तर वुसअतों के बावजूद तंग पड़ गई है। वो मायूस शख्स जो अपने आप से उकता गया है और वो परेशानी के बाइस तंग दिली का शिकार रहता है। अस्तग़फ़िरुल्लाह इसकी मायूसी और परेशानी दूर करके इसे नई जिंदगी अता करता और फराख दिली से आशना करता है। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, एक मक़ौला हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का बड़े काम का है और बड़ा याद रखने का है। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब कोई शख्स काम अंजाम देने के बाद 2 कलमे कह ले तो शैतान कहता है इस शख्स ने मेरी कमर तोड़ दी, और वो 2 कलमे ये हैं, अल्हम्दुलिल्लाह और अस्तग़फ़िरुल्लाह। नमाज पढ़ी तो नमाज के बाद कह लिया अल्हम्दुलिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, तो शैतान कहता है कि इस शख्स ने मेरी कमर तोड़ दी। जहाँ तक इबादतों में अपनी तरफ से कोताही का ताल्लुक है तो याद रखें, कोई भी इबादत अल्लाह तबारक व तआला की खालिकियत का और इसकी रबूबियत का हक अदा नहीं कर सकती। लिहाजा हमारी तरफ से इबादत में जो कोताहियाँ और गलतियाँ हुई हैं इन पर इस्तग़फ़ार करना चाहिए। अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 कहते रहना चाहिए। सिर्फ नमाज ही में कमी कोताही नहीं होती, नमाज के अलावा भी हम इंसानों से बहुत सारे गुनाह जाने में या अनजाने में सरजद हो जाते हैं। सही हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि जब भी नमाज से फारिग होते तो नमाज से फारिग होने के बाद 3 मरतबा फरमाते थे अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। सवाल ये पैदा होता है कि इस्तग़फ़ार के मानी है गुनाहों से माफ़ी मांगना। आदमी ने जब कोई गुनाह किया हो तो इस्तग़फ़ार करे, जब कोई गलती की हो तो माफ़ी मांगे, जब कोई गुनाह ही नहीं किया तो नमाज के बाद इस्तग़फ़ार का क्या मतलब? अल्लाह जल शानहू के हुज़ूर नमाज पढ़ी तो नमाज के बाद इस्तग़फ़ार क्यों? वजह दर हकीकत यह है कि इशारा इस बात की तरफ करना मकसूद है कि नमाज तो बेशक हमने पढ़ ली, लेकिन जैसा पढ़ने का हक था वो हमसे अदा नहीं हो सका। लिहाजा हमारी नमाज में जो कोताहियाँ हैं इस पर हम इस्तग़फ़ार करते हैं। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ये अजीब बात है कि सारी रात तो खड़े होकर अल्लाह ताला की इबादत करते रहे, तो सुबह को इस्तग़फ़ार किस बात का करते हैं, अपने गुनाहों का या किसी और बात का? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, वो इस्तग़फ़ार अपनी रात को की गई इबादत की वजह से करते हैं कि रात को की गई इबादत में ए अल्लाह आपकी रबूबियत का हक हमसे अदा नहीं हो सका,
اس واسطے ہم اس پر استغفار کرتے ہیں۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی تعریف کرتے ہوئے فرماتا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو رات میں بہت کم سوتے ہیں، یعنی رات کے وقت اللہ تعالیٰ کے دربار میں کھڑے ہوتے ہیں، عبادت کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور نمازیں پڑھ رہے ہیں، اور سحری کے وقت وہ اللہ کے حضور استغفار کرتے ہیں۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری رات کھڑے رہتے، پاؤں پر ورم آ رہا ہے، مگر پھر فرما رہے ہیں، اے اللہ ہم آپ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے، اے اللہ ہم آپ کی معرفت کا حق ادا نہیں کر سکے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے تو ہم اور آپ کس طرح ادا کر لیں گے؟ چونکہ انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتا تو اس کی صورت یہ بتائی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بعد استغفار کر لیا کرو۔ ان کی رحمت ایسی ہے کہ وہ عبادات میں کوتاہیوں اور غلطیوں کو معاف کرنے کے بعد ان کی تلافی فرمائیں گے اور وہی چیز عطا فرمائیں گے جس کا انہوں نے وعدہ فرمایا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نگرانی کرنے والے دو فرشتے یعنی اعمال لکھنے والے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی بھی روز کسی کا اعمال نامہ پیش کرتے ہیں اور اس کے اول اور آخر میں استغفار لکھا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندے کا وہ سب کچھ معاف کر دیا جو اس اعمال نامے کے اول و آخر کے درمیان ہے۔ شیطان کا حربہ عبادت کے بارے میں دو ہی قسم کا ہوتا ہے۔ ایک حربہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ عبادت کے بارے میں بندے کو کبر و ناز میں مبتلا کر دیتا ہے کہ میں بڑا عبادت گزار ہو گیا، میں نے اللہ کی بڑی عبادت کی۔ بندے کے دل میں عبادت پر ناز اور گھمنڈ پیدا کرتا ہے تو الحمدللہ کا لفظ شیطان کی کمر توڑ دیتا ہے کہ یہ جو میں نے کیا در حقیقت توفیق کسی اور کی ہے، یہ سب کچھ اسی کی عطا ہے۔ دوسرا حربہ شیطان کا یہ ہوتا ہے کہ شیطان اس بات پر لگا دیتا ہے کہ تیری عبادت کیا، تیری نماز کیا، تیرا سجدہ کیا، اور اس سجدے کی ناقدری کر کے دل میں مایوسی پیدا کر دیتا ہے کہ ساری عمر ہو گئی نماز پڑھتے پڑھتے، لیکن نماز پڑھنے کا جو حق تھا وہ ہم سے ادا نہیں ہو سکا۔ جب وہ حق ادا نہیں ہوتا تو نماز پڑھنے کا کیا فائدہ؟ یہ مایوسی شیطان دل میں پیدا کر دیتا ہے۔ اس کا علاج حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے استغفر اللہ کے ذریعے بتایا کہ عبادت میں جو کوتاہی ہوئی اس پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو۔ جب بھی کسی عبادت کی اللہ تعالیٰ توفیق دے دے اور یہ دو کام ہم اور آپ کر لیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات سے پوری امید رکھنی چاہیے کہ وہ اپنی رحمت سے اس کو قبول فرمائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری سب کمزوریوں اور کوتاہیوں سے اور ہماری نفسیات سے واقف ہیں۔ انہوں نے ہمیں طریقہ بتلا دیا کہ جب بھی کوئی نیک عمل کرنے کی توفیق ہو جائے تو ہمارے سامنے حاضر ہو کر شکر کرو اور استغفار کرو۔ اس لیے اللہ کی رحمت پر امید کرتے ہوئے یہ دو کام ہم میں سے ہر شخص کو کرنے چاہیے، ایک شکر، دوسرا استغفار۔ محترم ناظرین و سامعین، جب تم اپنے دل میں تاریکی محسوس کرو تو دل کو اللہ کی یاد اور اس کے ذکر سے روشن کر لیا کرو۔ توبہ استغفار سے اپنے باطن کی ظلمت کا علاج کرو، استغفار کرتے رہو، اس لیے کہ یہ اللہ کے عذاب سے نجات کا ذریعہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دینے والا نہیں ہے جبکہ وہ استغفار کرتے ہیں۔ جو شخص کثرت سے استغفار کرتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس کو ہر غم سے نجات دے گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من کل ضیق مخرجا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر دن اللہ تعالیٰ سے مومنین اور مومنات کے لیے 27-25 مرتبہ استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ان لوگوں میں شمار فرماتے ہیں جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اور جن کے طفیل زمین والوں کو رزق دیا جاتا ہے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے استغفار کو لازم پکڑ لیا تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام مشکلوں میں آسانی، ہر غم سے آزادی اور بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔